अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद। मशरिक़ वस्ता एक बार फिर शदीद कशीदगी की लपेट में है। ईरान पर मुमकिन जो अमरीकी हमला है उससे मुतालिक खतरे की घंटियां बज रही हैं। गैर मुल्की खबरसां एजेंसी रॉयटर्स ने दावा किया है कि अमरीका आइंदा 24 घंटों में ईरान में मुदाखलत कर सकता है। पेंटागन ने क्रूज मिसाइल्स, जंगी बहरी जहाजों और लड़ाका तैयारों से लेस बहरी बेड़ा यूएसएस इब्राहिम लिंकन वो उसे मशरिक़ वस्ता रवाना कर दिया है। अमरीका और बरतानवी मीडिया के मुताबिक जो डोनाल्ड ट्रंप है वो तवील जंग के बजाय मुख्तसर मगर फैसला कुन कार्रवाई कर सकते हैं। अमरीकी हमलों में ईरानी पासदारान इनकलाब और पुलिस को क्रूज मिसाइल्स वो उनसे निशाना बनाया जा सकता है। अमरीका ने मशरिक़ वस्ता में अपने फौजी अड्डों से बाज़ एहलकारों का इनखला भी शुरू कर दिया है, जिसे मुमकिन अमरीकी हमले की वाज़े पेशगी अलामत वो करार दिया जा रहा है। एक अमरीकी ओहदेदार के मुताबिक ये जो इक़्तिदाम है ये एहतियाती तदबीर के तौर पर वो इसे उठाया गया है, क्योंकि ईरान ने पड़ोसी ममालिक को खबरदार किया कि अमरीका ने अगर हमला किया तो खित्ते में मौजूद अमरीकी फौजी अड्डों को निशाना बनाया जा सकता है। एक और अमरीकी ओहदेदार का कहना है कि बढ़ती हुई इलाकाई कशीदगी के बायस खित्ते के अहम फौजी अड्डों से कुछ अमले को वो वापस वो बुलाया जा रहा है। और इसी तनाजुर में बरतानिया भी कतर में वाक़े एक फजाई अड्डे से अपने बाज अहलकारों को वो निकाल रहा है। एक मगरबी फौजी ओहदेदार ने खबरसां एजेंसी को बताया है कि ये जो तमाम इशारे हैं वो इस तरफ जाते हैं कि अमेरिका की तरफ से जल्द ही कोई हमला हो सकता है। यूरोपीय ओहदेदारों का भी कहना है कि फौजी मुदाखलत वो आइंदा 24 घंटों के दौरान हो सकती है, जबकि एक रिपोर्ट के मुताबिक इसराइल ओहदेदार का ये कहना है कि ऐसा महसूस होता है कि सदर ट्रंप ने मुदाखलत का जो फैसला है वो कर लिया है, लेकिन इसके बारे में कोई हतमी राय वो इस वक्त मौजूद नहीं है। कतर ने भी तस्दीक की है कि मशरिक़ वस्ता में अमरीका का जो सबसे बड़ा फौजी अड्डा है अल उदैद एयरबेस, वहां से हमले में कमी हो रही है और मौजूदा इलाकाई कशीदगी के बायस वो ये कमी की जा रही है। अमरीकी टीवी का कहना है कि सदर ट्रंप ईरान पर जोरदार और फैसला कुन हमला कर सकते हैं। अब ये जो तमाम के तमाम मामलात हैं इस पर बराह रास्त अमरीका और ईरान के दरमियान एक कन्फ्रंटेशन या कॉन्फ्लिक्ट का जो खतरा है वो बदस्तूर मौजूद है। अमरीकी सदर ईरान में मुजाहरों के बाद मुसलसल इस हवाले से बयानात और ईरान पर हमले के हवाले से वो धमकियां देते आए हैं। ट्रंप ने ईरानी अवाम को मुखातिब करते हुए कहा कि ईरान के जो मुहिब्बे वतन लोग हैं वो अपना एहतजाज वो जारी रखें, अपने इदारों पर कब्जा कर लें और मदद वो रास्ते में है। लेकिन गुज़िश्ता रोज अब ईरान ने वो खबरदार किया है कि अमेरिका ने अगर हमला किया तो खित्ते में मौजूद जो अमरीकी अड्डे हैं उनको वो निशाना बनाया जा सकता है। सीनियर ईरानी एहलकारों का यह कहना है कि तुर्किया, यूएई, सऊदी अरब समेत खित्ते के ममालिक को बता दिया है कि अगर कोई ऐसा हमला होता है तो उसके बाद जो अमेरिका के फौजी अड्डे हैं वो भी जवाबी हमले की जद में आएंगे। ईरान ने अपने वो फ़िज़ाई हदूद भी वो कुछ देर के लिए वो बंद की थी, लेकिन वो भी अभी वो इतलात ये हैं कि वो जुज़वी तौर पर वो बहाल हो गई हैं। हालात मामूल पर आने लगे हैं। इंटरनेशनल कॉल्स को भी वो बहाल किया जा रहा है, ताहम इंटरनेट सर्विस वो ईरान में अभी भी बंद है। अमरीकी इंसानी हकूक़ की तंजीम ने दावा किया है कि ईरान में एहतजाजी मुजाहरों के दौरान अब तक वो 2400 से ज़ायद मुजाहिरीन वो जाँ बहक हो चुके हैं। लेकिन ईरानी मीडिया ने जलाओ घिराव में मुलव्वस जो फसादी हैं उनकी वीडियोस वो जारी की हैं। और ईरानी वजीर इंसाफ अमीन हुसैन रहीमी ने यह कहा है कि 8 से 10 जनवरी तक मुल्क के दौरान वो एहतजाज नहीं हुआ, बल्कि ये मुकम्मल खाना जंगी थी और जो गिरफ्तार अफराद हैं उनके साथ किसी किस्म की कोई रायत वो नहीं की जाएगी। लेकिन साथ ही साथ जो सिक्योरिटी की सूरत हाल है उसके सबब वो अमरीका और बरतानिया के बाद स्पेन, पोलैंड और इटली ने भी अपने शहरियों को फौरी तौर पर ईरान छोड़ने की हिदायत कर दी है। बरतानिया ने ईरान से अपने तमाम सफारती अमले को भी निकाल लिया। जर्मनी ने अपने तैयारों को वो ईरानी फ़िज़ाई हदूद इस्तेमाल ना करने का भी वो कह दिया। और भारतीय सफारत खाने ने भी अपने शहरियों को ईरान से निकल जाने का कहा है। अब ईरान में इस वक्त मौजूदा सूरत हाल क्या है और ईरान और अमेरिका के दरमियान क्या बराह रास्त इस वक्त कन्फ्रंटेशन या कॉन्फ्लिक्ट का इम्कान किस हद तक मौजूद है, प्रोग्राम में सबसे पहले वो इसी पर वो बात होगी। और मोहम्मद हुसैन बाकरी साहब माहिर बैनुल-अक़वामी अमूर वो इस वक्त वो मेरे साथ वो मौजूद हैं, तेहरान से वो हमें ज्वाइन कर रहे हैं। उनसे इस हवाले से बात करते हैं। हुसैन बाकरी साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त। हुसैन बाकरी साहब, एक तो सबसे पहले इस वक्त ईरान के अंदर जो हालात हैं उस हवाले से मैं जानना चाहता हूं। ईरानी हुकूमत का दावा है कि हालात अब उनके कंट्रोल में आ रहे हैं, ये जो मुजाहरे हैं ये थम गए हैं। इस वक्त सूरत हाल क्या है? क्या वाकई हालात ऐसे हैं कि इनको कंट्रोल अभी ईरानी हुकूमत के कंट्रोल में है?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ مجھے اس پروگرام میں انوائٹ کرنے کے لیے. دیکھیے، سب سے پہلے میں آپ کی بات جو سن رہا تھا تبصرے، ٹرمپ صاحب نے جو احتجاج کی کال دی اور کہا کہ آپ سڑکوں پہ رہیں، اس کے بعد منڈے 2 بجے کے بعد کوئی مظاہرہ، کوئی فساد، اس طرح کی کوئی واقعہ ایران میں پیش ہی نہیں آیا. اور میں آپ کو یہ اطمینان سے کہہ سکتا ہوں اس شہر میں رہتے ہوئے کہ منڈے سے لے کے آج تک نہ کوئی مظاہرے ہوئے ایران کے اندر، نہ کوئی فساد پھیلی جا رہی ہے، کچھ بھی نہیں، بالکل خاموشی ہے. اور بالکل ایسا لگ رہا ہے جیسے اس شہر میں کچھ ہوا ہی نہیں تھا. تو یہ سب سے پہلے آپ یہ نوٹ کریں، ایران کے جو ابھی کے حالات ہے وہ یہ ہے. دوسری جو بات ہے وہ یاد رکھیں، ٹرمپ صاحب ٹویٹ کر کے ایرانیوں کو یہ بتانے کی کوشش کر رہے تھے کہ آپ سڑکوں پر رہیں، میں مدد لے کے آ رہا ہوں. لیکن جب ایرانی عوام سڑکوں پہ ہے ہی نہیں، تو پھر کیا کریں گے؟ کس کو مدد کرنے کے لیے آ رہے ہیں ٹرمپ صاحب؟ میرا خیال ہے اگر ٹرمپ صاحب جو کہ 2 ٹویٹ کر چکے ہیں اور ان کو اب واپسی کا راستہ بھی شاید بہت مل ہی نہیں رہا ہے، اگر یہ کرتے بھی ہے تو بہت ہی محدود آپشنز ان کے پاس باقی ہے. جو انہوں نے جون 2025 میں کیا تھا وہ دوبارہ دہرانے کی کوشش کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ کوئی اور آپشن نہیں ہے ان کے پاس. اور یہ آپشن اگر استعمال کرتے بھی ہے تو یہ یاد رکھے بنیادی تبدیلی ایران کے اندر آ ہی نہیں سکتی، کیونکہ انہوں نے یہ تو ٹرائی کر چکے ہیں. ایک رات کے اندر جون 2025 میں انہوں نے 7 ہائیسٹ کمانڈنگ آفیسرز کو اسیسینیٹ کیا تھا. IRGC کے اوپر انہوں نے بمبارڈمنٹ کی تھی. B5 اور B52 کے اسٹیٹ آف دا آرٹ طیارے لے کے ان کی جو ایٹمی تنصیبات ہے اس کے اوپر بھی حملہ کر چکے تھے. لیکن اس کے بعد کیا بنیادی تبدیلی آئی ایران کے اندر؟ ایرانی عوام تو متحد ہو کے امریکہ کے ساتھ اور اسرائیل کے ساتھ لڑ پڑے. ابھی یہی صورتحال ہے. لیکن آپ ساتھ میں ایران کے آپشنز کو بھی دیکھ لیں. ایران نے بہت کلیئرلی ان کی جو نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل انہوں نے اناؤنس کیا ہے، نہ صرف ہم اپنا دفاع کریں گے حملے کی صورت میں، بلکہ اگر ہمیں یقین ہو جائے کہ ہمارے پر حملہ ہو رہا ہے تو ہم پری ایمپٹیو اسٹرائک بھی کرتے ہیں. کہاں پہ کرتے ہیں؟ سب سے پہلے آپ نے بیلسٹک میزائلز کا رخ اسرائیل کی طرف کر کے اسرائیل کو ہٹ کرتے ہیں، کیونکہ یہ سارا جو معاملہ ہے ایران سمجھتا ہے کہ یہ موساد کے ایجنٹس کر رہے ہیں. اس کے بعد جتنے بھی امریکہ کے انٹرسٹ ہے ریجن کے اندر، جتنے بھی بیسز، ایون اگر ہمسایہ ممالک کسی امریکن فوجی ڈویژن کو اپنے بیس دے چکے ہیں تو ان کے اوپر بھی اٹیک کریں گے. اور یہ بہت کلیئرلی انہوں نے کہا ہے. قطر کو بھی کہا ہوا ہے، دبئی کو، UAE کو بھی، اور سارے جتنے بھی یہاں پہ ارد گرد ملک ہیں سب کو کلیئرلی بتایا گیا ہے کہ اگر آپ کے اڈے ہمارے خلاف استعمال ہوئے تو ہمارے بیلسٹک میزائلز آپ کی سرزمین پہ ضرور گریں گے. اس لیے آپشنز کو اگر آپ دیکھ لیں، ایرانیوں کے پاس اپنے خطے میں ہونے کے ناطے آپشن زیادہ ہے اور مؤثر بھی ہے. امریکن کے پاس آپشنز بہت محدود ہیں. اچھا لیکن حسین باقی صاحب، اس میں آج امریکی صدر نے دعویٰ کیا کہ یہ جو معاملہ ہے ابھی پھانسیوں کا سلسلہ وہاں پر جو ہے وہ رک گیا ہے، اور انہوں نے جو گفتگو کی اس میں انہوں نے کہا کہ بہت سے لوگوں کو پھانسیاں ہونی تھیں لیکن پھر وہ پھانسیاں نہیں ہوئیں، ہم ابھی صورتحال کو جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں. اس کے جواب میں جو ہے وہ ایران کی طرف سے جو ہے وہ کہا گیا ہے کہ کوئی ایسا منصوبہ جو ہے وہ نہیں تھا. تو یہ پھانسیوں کے حوالے سے جو بیانات ہیں اور مظاہرین کے حوالے سے، اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ کیا صورتحال کیا ہے؟ کیا واقعی ایران کی حکومت کا کوئی پلان تھا کہ مظاہرین کو جو گرفتار ہوئے ہیں یا جن کا ٹرائل ہوا ہے ان کو کوئی بڑے پیمانے پر پھانسیاں دی جانی تھی؟ دیکھیں، ایران میں 28 دسمبر سے 8 جنوری تک مظاہرے ہوتے رہے اور ہزاروں لوگ نکلے سڑکوں پہ. لیکن 28 دسمبر سے 8 جنوری تک ایک بھی بلٹ فائر نہیں ہوا، نہ کوئی مارا گیا ایران کے اندر، نہ کوئی سیکیورٹی اہلکار زخمی ہوا، نہ کوئی لوگوں کے اوپر گولی برسائی گئی. لیکن 8 جنوری سے 10 جنوری 3 راتوں کے اندر مظاہرے نہیں رہے. یہ اختشاش، فارسی کا لفظ اختشاش ہے، ہم فسادات کہتے ہیں. یہ فسادات میں چلے گئے، یہ خانے جنگی بنانے کی کوشش کی گئی. کوئی بھی گورنمنٹ، کوئی بھی سیکیورٹی اہلکار جب ایک مظاہرے خانے جنگی کی طرف بڑھے، فسادات کی طرف بڑھے، چاہے پاکستان ہو چاہے US ہو، وہ تو نمٹیں گے اس کے ساتھ. تو انہوں نے بالکل
ایک منظم طریقے سے فسادیوں کے ساتھ اور ٹیررسٹ جو آرگنائزیشنز تھے ان کے ساتھ انہوں نے نمٹا بھی ہے، ان کو ہلاک بھی کیا ہے، ان کی جو کور نیٹ ورکس تھے ان کو بھی پکڑا ہے، ان میں لوگ بھی شہید ہو گئے ہیں، لوگ بھی زخمی ہوئے ہیں، اور ٹیررسٹ کے جو اہلکار وہ جو ان کے نمائندے تھے وہ بھی مارے گئے ہیں۔ لیکن ایران نے کبھی مظاہروں کو پھانسی تو نہیں دی ہے۔ یہ پھانسی دینے تھے، ایران پھانسی اگر دینا ہو تو موساد کے ایجنٹس کو ضرور دے گا، جس طرح جون 2025 کے بعد انہوں نے دی ہے۔ اگر کوئی وہاں پہ غدار ٹرائل ہوگا، اگر ٹرائل کے بعد ثبوت ہو جائے کہ ثابت ہو جائے یہ غدار ہے تو ضرور اس کو پھانسی دے گا۔ تو ٹرمپ صاحب یہ جو کہہ رہے ہیں یہ تو کل پرسوں والی بات ہے، ابھی تو ٹرائل ہی شروع نہیں ہوا۔ ابھی جنہوں کو پکڑا ہوا ہے ان کو پہلے ٹرائل ہوگی، 1-2 مہینے اس کے اوپر ٹائم لگے گا، پھر پھانسی دیں گے۔ اب اگر پھانسی نہیں دے رہے، مجھے لگتا ہے کہ ٹرمپ صاحب ٹویٹ کے تھرو کوشش یہ کر رہے ہیں، جیسے ٹرمپ صاحب رضا پہلوی کو کہہ رہے تھے ہم آپ کے ساتھ ہیں، آج وہ کہہ رہے تھے میں تو ان کے ساتھ ملنا ہی نہیں چاہ رہا تھا، کوئی پلان ہی نہیں تھا۔ دوبارہ وہ کہتے ہیں وہ ہینڈسم ضرور اب نہیں ہے۔ یہ ٹرمپ کی بدلتی جو ٹویٹس ہے ہمیں ویسے میں نے ایرانی حکام سے آج بات بھی کی ٹیلی فون پہ، تو وہ کہہ رہے ہیں ضرور ٹرمپ صاحب اپنے ٹویٹ بدلتے رہیں گے، لیکن جون 2025 کے بعد ہم بہت ہوشیاری سے کام لیں گے اور ٹرمپ صاحب کی یہ ٹویٹس کے ضد میں ہم نہیں آئیں گے۔ ہم بالکل تیار ہیں کہ اگر فورن انٹروینشن ہوتا ہے تو پھر ہمارے پاس جو ہے اپنے سالمیت کے لیے، اور ہم تیار ہیں شہادتیں دینے کے لیے بھی۔ اچھا ایران کے ساتھ کیونکہ ہمسائیگی میں بہت سے مسلمان ممالک ہیں، اور وہاں پر ان میں سے کچھ مسلمان ممالک میں جس طرح سے قطر کے میں نے الحدید جو ہے وہ بیس کا بھی جو ہے وہ بتایا، وہاں پر جو ہے وہ امریکی فوجی اڈے ہیں۔ ایران کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ ممکنہ ٹارگٹ اگر امریکہ کی طرف سے کوئی کارروائی کی جا سکتی ہے تو یہ اڈے ہو سکتے ہیں۔ اب یہ جو دوسری طرف ان ممالک کی طرف سے بھی امریکہ سے اپیل کی جا رہی ہے کہ کوئی براہ راست فوجی کارروائی جو ہے وہ نہ کی جائے۔ اس معاملے پر ایران کی حکومت اور ایران کی حکومت کے ریلیشنز اور ان کی جو کمیونیکیشن ہے وہ کس طرح سے ہے، اور اس کے جواب میں جو ہے وہ رسپانس کیا آ رہا ہے؟ دیکھیں جس طرح آپ نے بدرستی اشارہ کیا، جون 2025 میں ایران نے قطر کے اوپر العدید بیس کے اوپر اسٹرائک کی، ٹھیک ہے۔ دیکھیں ایران پہلے ہی کہہ رہا ہے کہ اگر آپ کا بیس ایران کے خلاف استعمال ہوگا کے خلاف اپنے میزائل استعمال کریں گے۔ اگر ہم مسلمان ہیں تو کیا آپ مسلمان نہیں ہیں؟ اور اگر آپ مسلمان ہیں تو ہم کیا مسلمان نہیں ہیں؟ اگر آپ اپنے بیس امریکن کے ہاتھوں دے رہے ہیں تو ہم آپ کے اوپر وار نہیں کر رہے، آپ کے اوپر فائر نہیں کر رہے، ہم امریکن بیس کے اوپر کر رہے ہیں۔ اگر امریکن بیس ہزاروں کلومیٹر دور آپ کی سرزمین پہ ہے تو اس میں ہمارا کیا قصور ہے؟ آپ اپنا بیس نہ دے دیں امریکن کو۔ جو بیس ہمارے ہمسایہ ملک اپنے بیس امریکن کو دے رہا ہے تو آپ کے ہمسائے کے اوپر وار کریں تو پھر اس کے بعد ہمسایگی کی بات نہیں رہے گی۔ ایران ہمیشہ یہ کہہ چکا ہے ہمسایگی بالکل برقرار ہے، ہم ہمسایوں کے ساتھ بہترین ریلیشن چاہتے ہیں، لیکن جب ہمسایہ ملک اپنے اڈے امریکن کے ہاتھوں دے دے تو اس سے اگر ہمارے خلاف کوئی بھی کارروائی ہوگی تو ہم ضرور اس کے جوابی کارروائی کریں گے، اس کے اوپر بیلسٹک میزائلز فائر کریں گے۔ یہ جو تعلقات ہے، جب آپ تعلقات کو بیس دینے کے بعد ختم کریں گے تو ایران تو ایک طرفہ تعلقات کا قائل نہیں ہوگا، تعلقات ہمیشہ دو طرفہ ہوتے ہیں۔ رائٹ، بہت شکریہ۔ محمد حسین باقری ہمارے ساتھ موجود تہران سے ہمیں جوائن کر رہے تھے، اور اس وقت جو صورتحال ہے ایران کے حوالے سے، ایران کے اندر اور پھر جو ہے وہ امریکہ اور ایران کے درمیان اس وقت کس حد تک یہ خطرہ موجود ہے کہ کوئی ممکنہ امریکی حملہ ہو سکتا ہے ایران پر، اس حوالے سے بات کر رہے تھے۔ پروگرام میں ایک بریک شامل کر رہے ہیں، واپس آتے ہیں تو اسی موضوع پہ جو ہے وہ بات ہوگی، اور منیر اکرم صاحب پاکستان کے مستقل مندوب رہ چکے ہیں امریکہ میں، وہ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ امریکہ اور ایران کے درمیان معاملات اور ممکنہ امریکی حملے کی جو بات ہو رہی ہے ایران کے اوپر، اس حوالے سے بہت سارے خدشات ہیں، اور ایسی کوئی بھی صورتحال پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا
चैलेंज जो है वो बन सकती है। और इस वक्त यही जो सूरत हाल है इस वक्त जो हमारी हमसायगी में ऐसा हो रहा है, और इस पर बात करने के लिए जो है वो मुनीर अकरम साहब इस वक्त जो है वो मेरे साथ मौजूद हैं, मुझसे दूर रह चुके हैं पाकिस्तान के अक़वाम मुत्तहिदा में। उनसे इस हवाले से मजीद बात करते हैं। मुनीर अकरम साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मुनीर अकरम साहब, सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि इस वक्त आपको कितना संजीदा खतरा महसूस हो रहा है किसी डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन या किसी डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट का अमेरिका और ईरान के दरमियान? जी देखें, ये कन्फ्रंटेशन तो काफी अरसे से जारी है। अमेरिका और ईरान के ताल्लुकात सालों साल से खराब रहे हैं। पिछली जून में आपने देखा कि हमला इजराइल ने पहले किया ईरान पर, उसके बाद में अमेरिका ने भी बमबारी की उनकी न्यूक्लियर फैसिलिटीज को। तो इम्कान तो यानी कि बहुत खौफनाक हैं, और ये मुमकिन है कि अमेरिका और इजराइल शायद वापस ईरान पे हमला करें। और इस वक्त क्योंकि उनकी अंदरूनी हालात बहुत नाजुक हैं, तो शायद उसका फायदा उठाकर वापस कुछ एक्शन ले उसकी ईरान के खिलाफ। पर इसके इम्कान बहुत अहम होंगे और बहुत खौफनाक होंगे पूरे खित्ते में, क्योंकि ईरान ने जो धमकी दी है कि जी हम जो रिप्लाई हम करेंगे वो ना सिर्फ इजराइल के ऊपर होगा, पर जो अमेरिकन अड्डे हैं गल्फ में उनके ऊपर भी हम हमला कर सकते हैं और करेंगे। हॉर्मुज का जो स्ट्रेट है उसको हम बंद कर सकते हैं। तो इम्कान बहुत खौफनाक हैं, और मेरे ख्याल में कुछ वाशिंगटन में भी बहुत सोच विचार जारी है, क्योंकि इसके जो एडवांटेजेस हैं और काफी डिसएडवांटेज हैं वो देख के बाद में वो फैसला करेंगे। मेरे ख्याल में काफी यानी इतना आसान नहीं होगा अमेरिका के लिए, जैसे वो उनकी स्टेटमेंट से जो नजर आता है, इतना कॉन्फिडेंस नहीं होगा वाशिंगटन में। ठीक है, लेकिन इस अकरम साहब, इस वक्त जो है वो डोनाल्ड ट्रंप से हम देख रहे हैं कि उनकी जो खारजा पॉलिसी है वो बहुत जारहाना है, लेकिन जो मशरक़ वस्ता के ममालिक हैं वो भी अमेरिका से ये कह रहे हैं कि अपनी पॉलिसी को देखा जाए। आपको लगता है ये जो अपील्स की जा रही हैं या इसकी जो मुखालिफत है उस पर अमेरिका कोई रिव्यू कर सकता है किसी भी मुमकिना अमेरिकी हमले को, या इन ऑप्शंस को फिर से देख सकता है? जी, अमेरिका को सोचना होगा। यानी यूरोपियंस तो अपनी जगह पर हैं, वो तो उनको शायद वो दबा सकें, पर जो गल्फ की ताकतें हैं, जो अरब ममालिक हैं गल्फ के, उन्होंने भी मेरे ख्याल में वाशिंगटन से ये कहा होगा कि आप सोचें कि इसका इम्कान क्या होगा अगर आपने हमला किया और ईरान ने जवाब दिया, और आपके जो अड्डे हैं कतर में, बहरीन में, यूएई में, उन सब पे अगर हमला होता है तो फिर हमारे लिए क्या इम्कान होगा। जो तेल की जो ऑयल ट्रेड है उसके ऊपर क्या इम्कान होगा। ऑयल प्राइसेस ज्यादा बढ़ जाएंगी, उसके इम्कान पूरी ग्लोबल इकोनॉमी पर होंगे। तो मेरे ख्याल में उन्होंने तो ये बताया होगा वाशिंगटन को कि आप सोच लें आपकी अगर हमले से इम्कान क्या होंगे। और इसलिए मेरे ख्याल में अब जो लेटेस्ट जो स्टेटमेंट्स आई हैं उससे नजर आता है, ट्रम्प साहब ने कहा कि एग्जीक्यूशंस अब रुक गई हैं, किलिंग जो है ईरान में वो रुक गई है। तो शायद एक ये रैशनल बन जाए कि ये ठीक है, हम इस वक्त हम इंटरवीन नहीं करेंगे, हमला नहीं करेंगे। तो ये सब अभी तक पूरा यानी जजमेंट नहीं कर सकते हैं कि अमेरिका क्या करेगा। ट्रम्प साहब जैसे आपने कहा बहुत एक यूनिलैटरल और पर्सनल उनकी पॉलिसीज होती हैं। तो अब अभी तक मुझे पूरा इत्मीनान नहीं है कि वो हमला करेंगे, पर हमला करने का इम्कान जरूरी है, पर उसमें मुश्किलात भी बहुत हैं उनके सामने।
लेकिन ये जो अमेरिका की एग्रेसिव फॉरेन पॉलिसी है, चाहे वो वेनेजुएला के हवाले से हो या ईरान के हवाले से हो, आपको लगता है कि ये एक नया नॉर्मल या एक नया प्रेसिडेंट जो है वो सेट हो रहा है, जो कि मल्टीपोलर वर्ल्ड के अंदर बाकी ताकतें भी जो है वो इसी को जो है वो फॉलो कर सकती हैं, और ये जो बात की जा रही है कि एक नया रजीम गवर्नेंस का जो है वो दुनिया में आ चुका है, कि आपको लगता है ये बात दुरुस्त है? ये देखें यानी कि काफी सालों से ये जो इंटरनेशनल ऑर्डर जो बना गया था सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद में, जिसमें यूएन चार्टर, यूनाइटेड अक़वाम मुत्तहिदा बनी थी, यूएन चार्टर बना और यूएन चार्टर की प्रिंसिपल्स मानी गई। तो अब पिछले सालों से कुछ ये इरोड हो रहा है, क्यों यूनिलैटरल एक्शंस बहुत सारी लोग मुल्क जो हैं उन्होंने लिया है। पहले तो आप देखें यूक्रेन में क्या हुआ, उसके बाद में इजराइल की जो गाजा की जंग थी 3 साल, वो अभी तक जारी है। यूनिलैटरल पॉलिसीज हैं, उन्होंने बिल्कुल मुखालफत की यूनाइटेड नेशन चार्टर की वायलेशंस की, उसकी कोई उनको अकाउंटेबिलिटी नहीं हुई। अमेरिका ने उनको बचाया, और फिर अमेरिका की खुद की जो पॉलिसीज हैं, अब जो वेनेजुएला में जो कुछ किया है, ग्रीनलैंड में कब्जा करना चाहते हैं, दूसरे मुल्कों को धौंस दे रहे हैं, क्यूबा, कोलंबिया वगैरह। तो ये इरोजन जो है ये काफी अरसे से जारी है, और अब एक काफी यानी केओटिक और टर्बुलेंट दुनिया बन गई है। अब ये नया ऑर्डर है या डिसऑर्डर है, आप ये देखें। मेरे ख्याल में ये तो डिसऑर्डर है, और इसको संभालने के लिए कुछ अरसे बाद में वापस कुछ न कुछ हमने प्रिंसिपल्स जो हैं और इंटरनेशनल लॉ है उसको फिर रिवाइव करना होगा। ट्रम्प साहब के होने के शायद बाद में होगा, पर जो केओस है ये तो बहुत खौफनाक है, पूरी दुनिया के लिए खौफनाक है, और इसका नतीजा बहुत बुरा निकलेगा। तो इसलिए मेरे ख्याल में पूरी दुनिया जो है दूसरी, वो स्पेशली चाइना है, ग्लोबल साउथ है, उनके हक में तो ये है कि वापस किस तरह से इंटरनेशनल ऑर्डर फिर इस्टेब्लिश हो जाए। राइट। मुनीर अकरम साहब, आपको क्या लगता है बतौर फॉरेन पॉलिसी चॉइस हमारे लिए ये कितना चैलेंजिंग हो सकता है कि हमारे एक तरफ अमेरिका के साथ ताल्लुकात हैं, दूसरी तरफ ईरान के साथ ताल्लुकात हैं, और अगर ऐसी कोई सूरत हाल, कोई कॉन्फ्लिक्ट जो है वो एक मरतबा फिर से अमेरिका और ईरान के दरमियान शुरू होता है? ये सही है हमारे लिए। अगर ईरान में अगर केओस आता है, ईरान में अगर इंटरनल टर्बुलेंस होती है, तो पाकिस्तान के लिए बहुत बुरा इम्कान होगा, क्योंकि इम्प्लीकेशंस अगर फॉर एग्जांपल अगर बलूचिस्तान सिस्तान में उनकी गवर्नेंस टूट जाए वहाँ, तो वो दहशतगर्दी के बहुत इम्कान ना सिर्फ ईरान के लिए होंगे, हमारे लिए भी होंगे। तो हमारे हक में तो ये है कि ये सिचुएशन थम जाए, स्टेबलाइज हो जाए, ईरान में अमन आए। अब हमारे जो ताल्लुकात हैं अमेरिका के साथ, ये नए ताल्लुकात हमने अच्छे किए हैं, गुडविल है, और हमने कुछ कोशिश भी की है ईरान और अमेरिका के दरमियान कोई डिप्लोमेसी में कोई इजाफा करने के लिए, वो कोशिश भी हमने की है, वो कोशिश शायद जारी रहे। पर हमने ये देखना है कि जो हमारी जो वाइटल इंटरेस्ट है वो है कि ईरान में अमन आए और ये जंग ना हो। अगर जंग होगी तो हमारे लिए भी बहुत बुरा होगा। तो इसलिए हमारा इंटरेस्ट यही है कि किसी की तरीके से हम जो सिचुएशन इसको थाम लें, हमला ना हो ईरान के ऊपर, डिस्टेबलाइजेशन ईरान में नहीं हो। ये हमारे हक में भी है और पूरे खित्ते के हक में है कि स्टेबलाइजेशन ईरान में जल्द से जल्द हो जाए। ठीक है, बहुत शुक्रिया। मुनीर अकरम साहब हमारे साथ मौजूद थे, पाकिस्तान के साबिक मुस्तकिल मंदूब अक़वाम मुत्तहिदा में बात कर रहे थे। ये जो ईरान और अमेरिका के हवाले से सूरत हाल है। प्रोग्राम में भी एक ब्रेक शामिल कर रहा हूँ, वापस आते हैं इस ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अमेरिका अपनी जो दाखिली पॉलिसी है उस हवाले से कुछ बड़े अहम फैसले ले रहा है, और इससे पहले भी मुख्तलिफ ममालिक के हवाले से वहाँ से जो वीज़ा इशूज़ होते हैं उनके हवाले से कुछ अहम इक़दाम उठाए गए, और अमेरिका ने गुज़िश्ता रोज़ जो है वो इसी तरह से एक और अहम कदम उठाया, और इस कदम के हवाले से इसके जो असरात हैं वो पाकिस्तान पर भी होते हैं। अमेरिका ने पाकिस्तान समेत 75 ऐसे ममालिक हैं जिनके शहरियों के लिए जो इमिग्रेशन वीज़ा प्रोसेस है उसे मुअत्तल करने का ऐलान कर दिया। अमेरिकी नशरियाती इदारे फॉक्स न्यूज़ के मुताबिक बहुत से ममालिक हैं जो इस इमिग्रेंट वीज़ा प्रोसेस जहां पर जो है वो जारी था लेकिन अब उसको सस्पेंड करने का फैसला किया गया है। इसमें पाकिस्तान शामिल है, सोमालिया है, ईरान, अफगानिस्तान, ब्राज़ील, थाईलैंड, अफगानिस्तान, रूस, ईरान, इराक, उर्दन, काज़ाकिस्तान, कुवैत, लेबनान, लीबिया, नेपाल, कांगो, रवांडा, सूडान, शाम, तंजानिया और उज़्बेकिस्तान समेत दीगर जो है वो ममालिक शामिल हैं। एक बड़ी लंबी लिस्ट है लेकिन भारत इसमें जो है वो शामिल नहीं है। अमरीकी मीडिया के मुताबिक ये जो मुअत्तली है ये 21 जनवरी से शुरू होगी, और अमरीकी सिफारतखानों को हिदायत की गई है कि जब तक महकमा खारजा मुकम्मल तौर पर अपने तरीक़ाकार का असर-ए-नौ जायज़ा ना ले मौजूदा कवानीन के तहत वीज़े जो हैं वो जारी नहीं किए जाएंगे। महकमा खारजा की जानिब से इस अमल के लिए कोई मुद्दत मुकर्रर नहीं की गई, तो ये मालूम नहीं है कि ये कब तक जो है वो मामला इसी तरह से जो है वो रहेगा। लेकिन अमरीकी महकमा खारजा की तरफ से जो बयान जारी किया गया है उसके मुताबिक जो है वो ये जो तारिकीन थे ये अमरीकी अवाम के टैक्सेस की रकम से इस्तेफादा हासिल करते थे, और जो एक्स पर भी बयान जारी किया गया उसके मुताबिक ये पाबंदी उस वक्त तक बरकरार रहेगी जब तक अमरीका इस बात को यकीनी नहीं बना लेता कि नए तारिकीन वतन जो है वो अमरीकी टैक्स के पैसे से जो है वो कोई नाजायज फायदा नहीं उठाएंगे। अमरीकी महकमा खारजा का यह भी कहना है कि इन ममालिक से आने वाले बहुत से लोग जो थे वो आते ही अमरीकी रियासत पर जो है वो बोझ बन जाते थे। पाकिस्तान की तरफ से इसका रिस्पांस भी आया है। आज दफ्तर खारजा की जो ब्रीफिंग थी इस मामले पर तर्जुमान दफ्तर खारजा ताहिर अंद्राबी ने कहा कि अमेरिका अपनी वीज़ा पॉलिसी पर नज़रसानी कर रहा है और उम्मीद है कि अमेरिका जल्द ही पाकिस्तानियों के लिए वीज़े जो है वो बहाल कर देगा। उन्होंने कहा कि हमने ये रिपोर्ट्स जो है वो देखी हैं और इस मामले पर हम मुसलसल अमरीकी हुकाम के साथ जो है वो राब्ते में हैं, और उन्होंने ये भी वाज़ेह किया कि ये जो डेवलपमेंट थी वो रात गए सामने आई और इस मामले को जो है वो अभी मॉनिटर किया जा रहा है। अभी प्रोग्राम में एक ब्रेक लेते हैं, जब वापस आते हैं तो कुछ पाकिस्तानी सियासत होगी, लेकिन इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ऑपोजिशन लीडर की तैनाती के मामले पर कुछ पेशरफ्त सामने आए हैं, लेकिन हतमी तौर पर अभी तक इस हवाले से कोई फैसला नहीं हो सका। तहरीक इंसाफ के जो मरकजी जनरल सेक्रेटरी हैं सलमान अकरम राजा, उन्होंने अफसोस का इजहार करते हुए कहा है कि अब तक ऑपोजिशन लीडर की जो तैनाती है वो नहीं हो सकी। महमूद खान चकजई को कौमी असम्बली और राजा नासिर अब्बास को ऑपोजिशन लीडर बनाया जाना चाहिए। स्पीकर को चाहिए कि वो इनकी तकर्री करें। उन्होंने ये भी कहा कि हम नहीं चाहते कि पाकिस्तान का जो है वो किसी किस्म का भी नुकसान हो। होशमंदी का तकाजा यह है कि बैठकर बात की जाए। दूसरी तरफ रोजनामा जंग के मुताबिक जो स्पीकर कौमी असम्बली हैं अयाज सादिक, उन्होंने तहरीक इंसाफ को अपोजिशन लीडर की तैनाती के हवाले से यकीन दहानी जो है वो करा दी है, और गुज़िश्ता रोज जो है वो उन्हें ये यकीन दहानी कराई गई कि जुमेरात तक जो है वो ये तैनाती जो है वो हो जाएगी। पीटीआई के जो चीफ विप है मलिक आमिर डोगर, उन्होंने अपोजिशन लीडर की तकर्री के लिए स्पीकर को जो है वो खत भी लिख दिया था। कौमी असम्बली रूल्स ऑफ प्रोसीजर के तहत उन्होंने कहा कि फौरी तौर पर जो है वो इसका नोटिफिकेशन जो है वो किया जाए। अब एक तरफ तो अपोजिशन लीडर की तैनाती का मामला है जिस पर कुछ पेशरफ्त हुई है, लेकिन साथ ही साथ जो एहतजाज की कॉल है वो अपोजिशन अलायंस की बदस्तूर मौजूद है। अपोजिशन अलायंस ने जो 8 फरवरी को एहतजाज की कॉल दी है, पीटीआई का कहना है कि हम इसकी मुकम्मल जो है वो तायीद करते हैं। अलीमा खान ने भी कहा कि ये जो कॉल जो है वो बानी पीटीआई की नहीं है बल्कि अपोजिशन इत्तेहाद की है। अब ये जो अपोजिशन से जुड़े मामला हैं, खास तौर पर जो अपोजिशन लीडर की तैनाती का इशू है, क्या अब इसके बाद ये उम्मीद की जानी चाहिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अगर ये मामला रिजॉल्व हो जाता है तो फिर कायमा कमेटियों में और पार्लिमानी सियासत में भरपूर तरीके से वापस आ जाएगी या आ सकती है या नहीं, इस पर प्रोग्राम के इस हिस्से में बात होगी। अली मोहम्मद खान साहब,
پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما ہیں، وہ میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے اس حوالے سے مزید بات کرتے ہیں۔ علی محمد خان صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ علی محمد خان صاحب، سب سے پہلے جو اپوزیشن لیڈر کی تعیناتی کا ایشو ہے، اس پر کچھ پیش رفت ہوئی ہے، جانچ پڑتال ہوگی کاغذات کی، کچھ یقین دہانیاں بھی کرائی گئی ہیں، اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ ایسا لگتا ہے کہ حکومت کو جو پہلے اعتراضات تھے، حکومت اس سے کچھ پیچھے ہٹی ہے، کچھ لچک دکھائی ہے، تو اس معاملے کو آپ کس طرح سے جو ہے وہ دیکھتے ہیں؟ جی بہت شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ دیکھیں، اچکزئی صاحب کی جو نومینیشن اب ہو جائے گی، امید ہے، میں تو اس کو بڑا مثبت دیکھتا ہوں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ شاید خان صاحب کے ذہن میں بھی یہ حکمت ہو، کیونکہ میری تو ان سے ملاقات نہیں ہو سکی، لیکن جو یہ فیصلہ ہے اس کا، میں اگر اس کو سیاسی نظر سے دیکھوں تو اس کا فائدہ یہ ہو سکتا ہے کہ تحریک انصاف اور موجودہ حکومت کے بیچ میں اتنے کوئی تلخ تعلقات ہیں اور اتنی کوئی تلخی ہے اور اتنے کوئی فاصلے ہیں کہ اس میں کوئی میڈیٹر کی ضرورت ضرور تھی، اور اس میں اچکزئی صاحب قومی اسمبلی میں اور ناصر عباس صاحب، علامہ صاحب سینٹ میں ایک بیچ کا کردار اس لیے ادا کر سکتے ہیں کہ علامہ ناصر عباس صاحب کی بھی ایک عزت ہے اور ان کی اپنی جماعت ہے، تو ان کی ایک علیحدہ تشخص بھی ہے۔ اچکزئی صاحب جو ہیں وہ ماضی میں محترم میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ بھی رہے، ایک اچھی ان کی آج بھی ان کی عزت ہے، اس طرف بھی ہے، تو وہ بیچ میں ایک رول وہ ادا کر سکتے ہیں کہ اگر تحریک انصاف کی طرف سے مثال میں کوئی بات کروں یا غور صاحب یا اسد قیصر صاحب کوئی بات کریں حکومت سے، تو وہ شاید اس طرح سے وہ نہ لیں، اور وہ اگر اچکزئی صاحب کریں، کیونکہ ان کی تو کوئی ذاتی مخاصمت تو ہے نہیں، نہ کوئی ذاتی کوئی لڑائی ہے، ماضی میں حلیف بھی رہے ہیں تو ایک دوسرے کے مزاج کو بھی سمجھتے ہیں، تو میں بھی بیچ میں اچکزئی صاحب اور علامہ صاحب ایک برج کا کردار ادا کریں، اور یہ جو سیاسی گاڑی، جمہوریت کی جو سیاسی گاڑی پٹری سے اتری ہوئی ہے، اس کو واپس ٹریک میں اس کو چڑھانے میں اپنا کردار ادا کریں۔ ٹھیک ہے، اور اعتماد سازی کے حوالے سے حکومت مزید بھی اقدامات اٹھاتی ہے، تو کیا قائمہ کمیٹیوں میں بھی تحریک انصاف کی واپسی کا امکان ہے یا آ سکتی ہے واپس؟ جی میں رحمان صاحب یہ عرض کر رہا تھا کہ قائمہ کمیٹیوں میں جا کے ہم حکومت کو بڑا ٹف ٹائم دے سکتے ہیں۔ میں تو پارٹی کو تجویز دی ہے کہ اس پہ پارٹی جو ہے اس پہ نظر ثانی کرے، خان صاحب کے سامنے موقف رکھیں کہ پارلیمنٹری پارٹی سوچتی ہے کہ ہمیں قائمہ کمیٹیوں میں جا کے حکومت کو سخت ٹائم دینا چاہیے۔ اس وقت کئی مہینوں سے پبلک اکاؤنٹ کمیٹی میں حکومت سے کوئی کچھ نہیں پوچھ رہا، قائمہ کمیٹیوں میں جو ان کی مرضی آئے کر رہے ہیں، جو قانون پاس کر رہے ہیں، وہ تو پہلے بھی کر رہے تھے، لیکن آپ جب وہاں ہوتے ہیں، آپ رجسٹ کرتے ہیں، آپ میڈیا پہ بات کرتے ہیں، آپ ان کو آسانی سے پاس نہیں کرنے دیتے، ان پہ ایک چیک رکھتے ہیں۔ تو اگر قائمہ کمیٹیوں میں پارٹی واپس جاتی ہے، میرے خیال میں اس سے پارلیمنٹ میں تحریک انصاف کا رول مضبوط ہوگا، کمزور نہیں ہوگا، اور حکومت پہ ایک چیک آ جائے گا دوبارہ سے۔ اس وقت حکومت شتر بے مہار ہے، نہ کوئی ان سے اکانومی کا پوچھ رہا ہے، نہ لا اینڈ آرڈر کا پوچھ رہا ہے، قائمہ کمیٹیوں میں قانون سازی جو چاہے کریں وہ کریں۔ تو اس لیے آئی ہوپ کہ پارٹی اس پہ فیصلہ کرے اور پارلیمنٹ میں پراپر استعمال کرے۔ میں تو اس سوچ کا آدمی ہوں کہ جو آپ کے پاس فورم ہے، ڈٹ کے اس پہ مقابلہ کریں، اگر ڈٹ کے مقابلہ نہیں کرنا تو پھر فورم چھوڑ دیں، لیکن فورم چھوڑنا اس لیے نہیں چاہیے کہ اس وقت ہمارے سیاسی مخالفین چاہتے ہی ہیں کہ تحریک انصاف نہ قائمہ کمیٹیوں میں رہے اور نہ پارلیمنٹ میں رہے، لیکن ہم نے پارلیمنٹ میں رہنا ہے، ان کو تنگ کرنا ہے، ان سے سوال کرنے ہیں، اور ان کو جو ہے نا سیدھا رکھنا ہے، ٹریک پہ رکھنا ہے، جو اپوزیشن کا جینوئن کام ہے وہ کرنا ہے۔ رائٹ، لیکن ایک اور امپورٹنٹ ایشو وہ وزیر اعلیٰ کی سٹیٹمنٹس کا ہے، جو کہ جن پر ابھی بہت زیادہ بات ہو رہی ہے حکومت کی طرف سے، اس پر تنقید بھی بہت ہے۔ اب یہ سیکیورٹی کا معاملہ ہے، خارجہ امور سے جڑا ہے، لیکن ایسا لگتا ہے کہ وہاں پر خلیج جو حکومت کا موقف ہے، صوبے کا موقف ہے، وہ اس پہ بہت گہری ہوتی جا رہی ہے۔ اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ میں متفق ہوں آپ سے، بڑی سخت مخاصمت کی فضا ہے، بجائے اس کے کہ ینگ وزیر اعلیٰ کو انگیج کیا جائے، ان کو اعتماد دیا جائے۔ ان کا موقف کیا ہے؟ وہ تو خود بھی دہشت گردی کے خلاف ہیں، لیکن پارٹی کا ہمارا موقف یہ ہے کہ آپ افغان حکومت کو تو کم از کم انگیج کیجئے۔ ہم کبھی بھی، ہمارا موقف کبھی بھی یہ نہیں رہا کہ پاکستان میں دہشت گردی جو ہے وہ افغانستان سوائل سے نہیں ہو رہی، لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ افغان حکومت کو انگیج کر کے آپ بہت حد تک چیزوں کو نارملائز کرنے کی طرف لے کے جا سکتے ہیں، کیونکہ اس حکومت کو لانے میں ہمارا ایک رول رہا ہے۔
یہ تو ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ اس وقت کی حکومت عمران خان صاحب کی اور اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ جس کو ہیڈ کر رہے تھے جنرل باجوہ صاحب، مل کے انہوں نے یہ ایک فیصلہ تھا، اور وہاں دوحہ میں ان کے جو مذاکرات ہوئے، پھر 2 بار عالم اسلام کو اسلام آباد میں اکٹھا کیا گیا، عالمی اسلامی کانفرنسیں ہوئی تاکہ افغانستان میں امن آئے، وہ ساری محنت رائے گاہ چلی جائے گی۔ آپ افغان حکومت سے انگیج کریں، دیکھیں کہ وہ کتنا کوئی معاملہ ٹھیک ہوتا ہے کہ ان کو اس پہ کنونس کیا جائے کہ اگر آپ خود خدا نخواستہ نہیں کر رہے، ہم کبھی بھی نہیں کہیں گے کہ افغانستان حکومت پاکستان میں دہشت گردی کرتی ہے، لیکن کم از کم وہاں جو لوگ کریں ان کو تو روکیں۔ تو یہ معاملات ہیں کہ آپ سہیل آفریدی سے جا کے بیٹھیے، وہاں جو جرگہ ہوا ہے اس جرگے میں امن و امان کے لیے جو ہوا سہیل خان نے کیا تھا، اور اس جرگے میں نون لیگ، پیپلز پارٹی، جمعیت علماء اسلام، جماعت اسلامی، ANP اور باقی علاقائی جماعتیں جو لسانی جماعتیں ہیں پشتون خوا کی، ان سب کا یہ موقف تھا کہ ہم سب دہشت گردی کے خلاف ہیں، ہم دہشت گردوں کے سخت خلاف ہیں، ہم اپنی فوج اپنے اداروں کے ساتھ ہیں، لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ جرگے کو لے کے جائیں، آپ بات کیجئے، جو لوگ گفتگو کے ذریعے پیسیفائی ہو سکتے ہیں سائڈ پہ ہو سکتے ہیں، اور جو کہتے ہیں کہ نہیں ہم نے لڑنا ہی لڑنا ہے، اس سے تو ہماری فوج ہمارے ادارے لڑ رہے ہیں، ایک تو یہ نقطہ ہے، اور دوسرا اس کو ہم سپورٹ کریں گے، اور دوسرا یہ ہے کہ بڑے اسکیل کی جو ماس آپریشن ہے جس سے نقل مکانی ہوتا ہے، جیسا ابھی تیرہ میں ہو رہا ہے، جو بڑا سردی کے موسم میں خواتین سب ڈسپلیس ہو رہے ہیں، تو کوئی بھی سیاسی جماعت، یہ میں بتا دوں آپ کو چیلنج سے کہہ رہا ہوں کہ تحریک انصاف کے علاوہ باقی جتنی بھی جماعتیں ہیں سب کی سب خیبر پختونخوا کی، وہ یہ کہہ رہی نون لیگ، پیپلز پارٹی، جمعیت، جماعت، ایوری بڑی، ANP، کہ بھی بڑے بڑے آپریشن آپ انٹیلیجنس بیس تو کریں لیکن بڑے آپریشن نہ کریں جس سے شہر کے شہر، گاؤں کے گاؤں خالی ہو جائیں۔ تو یہاں مرکز میں ان کی جماعتیں پھر کچھ اور کہتی ہیں، تو ان چیزوں کا حل کیا ہے؟ آپ مجھے بتائیں رحمان صاحب، کیا پریس ٹاک اور جوابی پریس ٹاک، جواب الجواب، یا آپس میں بیٹھ کے وزیر اعلیٰ صاحب کے ساتھ اس پہ گفتگو کرنا؟ میں سمجھتا ہوں وزیر اعلیٰ صاحب کو ایپیکس کمیٹی کا اجلاس بلا کے ان لوگوں کو بلانا چاہیے، اس میں آرمی چیف صاحب بھی جائیں، اس میں انٹیریئر منسٹر صاحب، وزیر اعظم صاحب، ظاہر ہے اگر وہ جاتے ہیں پھر تو وہ خود ہیڈ کریں گے، بیٹھیں اس پہ کوئی حل نکالیں۔ جب دیکھیں میں آج بھی ایک پروگرام پہ یہ بات کی کہ اس میں 3 فریق ہیں بڑے، ایک ہے وفاق، ایک ہے ہمارے دفاعی ادارے جس میں فوج، رینجر، پولیس سارے آتے ہیں، تیسری ہے 4.5 کروڑ 4.5 کروڑ پشتون، 4.5 کروڑ پختون جو اس وقت پختونخوا میں رہتے ہیں، اس میں ہزارے وال بھی ہیں، وہ بھی صوبے کا حصہ ہمارے بھائی ہیں، ان کا ترجمان سہیل آفریدی ہے۔ اگر آپ اس سے نہیں بات کریں گے تو اس کا مطلب آپ 4.5 کروڑ پختونوں سے بات ہی نہیں کر رہے۔ اگر آپ ان سے بات نہیں کریں گے تو جب آپ جنگ لڑیں گے آپ کے پیچھے کون کھڑا ہوگا؟ جنگ تو بندوق یا فوج نہیں لڑتی، جنگ تو قوم لڑتی ہے۔ اس لیے وہ قرآن میں اللہ کہتے ہیں میری کیا بات ہوگی، میں تو کہہ کے تھک گیا ہوں، میں اللہ کی بات ہی سنا دیتا ہوں ان اللہ کے ولیوں کو جو کسی کی بات آج کل نہیں سنتے، کہ وہ امرہم شورا بینہم، اللہ کہتے ہیں کہ جب کوئی معاملہ ہوتا ہے تو میرے جو مومنین ہیں، جو مسلمان ہیں، وہ آپس میں بیٹھ کے شورا کرتے ہیں۔ شورا کدھر ہے؟ شورا تو ہے ہی نہیں۔ بالکل ٹھیک ہے، رائٹ۔ بہت شکریہ محمد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔